बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। 75% तक पहुँच गया पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने का इम्कान। जो माशी माहिरीन हैं उनकी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, वो बहुत अलार्मिंग है। पाकिस्तान खुदा न खास्ता बिल्कुल डिफ़ॉल्ट कर सकता है और इसके लिए अगले 15 से 20 दिन बहुत इम्पॉर्टेंट करार दिए जा रहे हैं। हालात बहुत पतले हो गए हैं पाकिस्तान के। मज़ीद 5% से ज़्यादा बढ़ के ये ख़तरा पहुँच गया है 75% से ज़्यादा पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने का इम्कान। याद रखिए, श्रीलंका की सूरत हाल पाकिस्तान से बहुत बेहतर थी अगर आप उसका मुवाजना करें या एक कंपैरिजन निकालें इंडिपेंडेंट। श्रीलंका की सूरत हाल बेहतर थी, वो डिफ़ॉल्ट कर गया था। पाकिस्तान की सूरत हाल ज़्यादा ख़राब है। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से कैसे बचेगा, एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन आप एक चीज़ पे गौर करें, इसहाक डार बिल्कुल आपको कहीं नजर नहीं आएंगे। वो इसहाक डार जिसने रोला डाला हुआ था, शोर मचाया हुआ था, मैं आ गया डॉलर सस्ता हो गया, मैं आ गया महंगाई कम हो गई, मैं आ गया मैं पेट्रोल सस्ता कर दूंगा, मैं आ गया मैं डॉलर को 100 रुपए पे ले आऊंगा, मैं आ गया मैं पेट्रोल को तकरीबन 70 रुपए लीटर के ऊपर ले आऊंगा, मैं आऊंगा पाकिस्तान के अंदर दूध और शहद की नहरें बहेंगी, मुझे आने दें, हम 6 महीने में पाकिस्तान की तकदीर बदल देंगे। शहबाज शरीफ ने भी यही कहा था कि अगर 6 महीने के अंदर मैंने पाकिस्तान की किस्मत ना बदल दी या 6 महीने के अंदर पाकिस्तान की मईशत को पूरे ट्रैक पे ना ले आया तो फिर मेरा नाम जो है वो इमरान नियाज़ी रख दें। ये उन्होंने कहा था। इतना चिढ़ते हैं इमरान खान साहब के नाम से। तो अब आप सूरत हाल देखें तो पाकिस्तान 75% तक डिफॉल्ट होने के खतरात से दो चार है। अब मैंने आपको पहले इससे बताया था ट्रिब्यून से, अब मैं आपको डॉन अखबार से बताता हूं। सरमायाकारों को डिफॉल्ट से बचाने वाले 5 साला इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट क्रेडिट डिफॉल्ट स्विप यानी CDS में सियासी बहरान और आलमी मालियाती फंड्स के साथ, यानी जो IMF के साथ आपकी जो बातचीत हो रही है, उसमें बातचीत के बारे में गैर यकीनी सूरत हाल के दरमियान गुज़िश्ता रोज़ तेज़ी से इजाफा हो गया। देखें, 2 रीज़न्स हैं जो बड़ी हैं। एक, IMF के साथ आपकी बातचीत कामयाब नहीं हो रही। डार साहब है ना, वो कहते हैं उनका बहुत तजर्बा IMF के साथ बात करने का, छोटे से होते थे तब से IMF के साथ बातें कर रहे हैं, तो करें अब बात। उन्होंने मुंह नहीं लगाया, अमेरिका का दौरा करके वहां से बेइज्जत होकर पाकिस्तान वापस आ गए। और डार साहब के साथ जो हुआ उसकी वजह से IMF और दूसरा पाकिस्तान का जो इस वक्त सियासी बहरान पाकिस्तान में पैदा किया हुआ है सियासतदानों के सहूलतकारों ने, यानी जानबूझ के पहले रिजीम चेंज ऑपरेशन किया पाकिस्तान के ताकतवर हलकों ने, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने। रिजीम चेंज ऑपरेशन की कामयाबी के बाद PDM की जमातों को एल्फी लगाकर उनकी हुकूमत बनाई, लेकिन सब ने उनको समझाया। तमाम जी शऊर लोगों ने कहा कि इनकी तो एक दूसरे से शक्लें नहीं मिलती, इनके ख्यालात नहीं मिलते, इनके नज़रियात नहीं मिलते, ये मिलकर मुल्क को कैसे चलाएंगे, तो मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा। लेकिन सहूलतकारों को बड़ा एतमाद था, बड़ा कॉन्फिडेंस था, उनको अपनी अपनी पड़ी हुई थी कि हम अपना काम निकाल लेंगे। तो ये पड़ा है जी पाकिस्तान का इकॉनमी का सूरत हाल। अब इस वक्त जो है तेजी से पाकिस्तान के डिफॉल्ट करने के खदशात में इजाफा हुआ है। रिसर्च फर्म आरिफ हबीब लिमिटेड के फराम करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक बुध के रोज CDS 75.5% तक बढ़ गया, जो कि एक रोज कबल 56.2% तक था। यानी इतनी तेजी से पाकिस्तान के डिफॉल्ट करने के इम्कान बढ़ रहे हैं। वाशिंगटन में सरकारी ज़राए ने बताया कि गुज़िश्ता हफ्ते पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात के शेड्यूल में रद्दोबदल कर दिया गया था, लेकिन मुज़ाकरात जारी हैं। तहम मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि जो मुज़ाकरात नवंबर के शुरू में होने थे वो नवंबर के तीसरे हफ्ते तक मुलतवी कर दिए गए थे। और उसकी वजह यह है, इन रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल टैक्स एडजस्ट करने के अपने वादे को पूरा करने के साथ साथ रवां साल के शुरू में बहाल होने वाले कर्ज मुआहदे के तहत दरकार दीगर इकदाम किए जाने के बाद मुज़ाकरात दोबारा शुरू होंगे। यानी वो पाकिस्तान को कह रहे हैं पहले टैक्स लगाओ अपनी कौम के ऊपर, मजीद महंगाई का बोझ डालो अपनी कौम के ऊपर, क्योंकि तुमने मुआहदा किया है। जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब मुआहदा करके आए थे अपने सहूलतकारों के कहने के ऊपर। तो मिफ्ता इस्माइल ने जो मुआहदा किया था, अब IMF कहता है उसको पूरा करो। इसहाक डार जो है वो आगे आगे भाग रहे हैं, तो अब वो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ा रहे। इसमें CDS में या डिफॉल्ट करने के जो इम्कानात हैं उसमें रोजाना की बुनियाद पर इजाफा संगीन सूरत हाल की निशानदेही कर रहा है, जिससे हुकूमत के लिए बॉन्ड्स या तजारती कर्जों के जरिए मार्केटों से ज़र मुबादला इकट्ठा करना मजीद मुश्किल होता चला जा रहा है। मुल्क को अपनी गैर मुल्की अदायगियों को पूरा करने के लिए इस साल
یہ جو مالی سال چل رہا ہے آپ کا جون تک جائے گا، اس میں 32 ارب سے 34 ارب ڈالرز پاکستان کو چاہیے، اور کم سے کم بھی اگر بہت بھی بری صورتحال ہے تو ملک کو رواں مالی سال کے دوران تقریباً 23 ارب ڈالرز کی ضرورت ہوگی. سیدھی یہ کون دے گا 23 ارب ڈالر پاکستان کو؟ 23 ارب ڈالرز کون دے گا پاکستان کو؟ ہے کسی کے پاس اتنا پیسہ وہ پاکستان کو دے، یا کوئی دینا چاہتا ہے پاکستان کو اتنا پیسہ؟ تو اس کے بعد یہ ہے، پاکستان نے آئی ایم ایف سے رواں مالی سال میں مالیاتی خسارہ 1500 ارب روپے تک کم کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن پاکستان اپنا یہ وعدہ بھی پورا نہیں کر پا رہا، کیونکہ پاکستان کی معاشی صورتحال خراب سے خراب تر ہوتی چلی جا رہی ہے اور سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے لوگ پیسہ نہیں نکال رہے. پاکستان تقریباً ڈیفالٹ ہو چکا ہے، یہ مان نہیں رہے، اور اسی وجہ سے بہت ساری چیزوں پہ عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو اور اپنے لوگوں کو ہولڈ کیا ہے. عمران خان نے سمجھایا تھا، جنرل باجوہ صاحب سے بھی آج انہوں نے بات کی ہمارے ساتھ، جب صحافیوں سے کچھ اور لوگ بھی وہاں موجود تھے، تو انہوں نے کہا جنرل باجوہ کو انہوں نے کہا تھا عمران خان صاحب نے کہ پاکستان میں اس وقت اگر یہ تبدیلی لائی جاتی ہے اور اس وقت یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں آ کر بیٹھ جاتی ہے تو اکانومی جو ہے اس کا دھڑن تختہ ہو جائے گا. اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے شوکت ترین صاحب کو بھی بھیجا، انہوں نے بھی جا کر جو ہے وہ سمجھایا اور یہ بتایا اسٹیبلشمنٹ کو کہ جناب یہ، یا فوجی قیادت کو کہ جناب پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا، اس سے بچنا ہوگا پاکستان کو ہر حالت میں. لیکن پھر رجیم چینج آپریشن ہو گیا، کسی نے اس کو نہیں روکا. رجیم چینج آپریشن ہونے کے بعد سے لے کر اب تک پاکستان کی اکانومی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ان نئے تجربہ کاروں نے، پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں نے اور سہولت کاروں نے مل کر اس کے اندر حصہ ڈالا، اور یہ اب پڑی ہے پاکستان کی اکانومی. 5% کا خطرہ تھا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ڈیفالٹ کرنے کا. آج جو اعداد و شمار تھے وہ یہ بتا رہے تھے، بہت ساری جگہوں پہ سوشل میڈیا پہ یہ موجود بھی ہے. میں نے ایک جگہ پہ 16 یا 18% کا بھی پڑھا تھا، لیکن چلے کچھ بھی تھا، اتنا تو نہیں تھا. اب تو 75% تک پاکستان کے ڈیفالٹ کرنے کا امکان پہنچ گیا. ایسی صورتحال میں عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ کوئی جلد بازی میں نہیں جانا چاہتے. یعنی ایسا نہ ہو کہ عمران خان صاحب اس حکومت کو ایک ایسا کندھا فراہم کر دیں کہ یہ حکومت پاکستان کو ڈیفالٹ تقریباً کروا کے نکل جائے اور نگران حکومت کو آگے ڈیفالٹ اناؤنس کرنا پڑ جائے، اور یہ حکومت کہے ہم تو ملک کو بہت اچھا چلا رہے تھے، یہ تو عمران خان صاحب نے ہماری حکومت گرانے کے لیے زور ڈالا، ہم نے الیکشن اناؤنس کیے تو اس کی وجہ سے حالات خراب ہو گئے ہیں تو پاکستان ڈیفالٹ کر گیا ہے. نہیں، یہ اعداد و شمار آپ نے یاد رکھنے ہیں. پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف لے کر جا رہی ہے پی ڈی ایم کی حکومت. خطرات 75.5% تک بڑھ چکے ہیں. ہر گزرتے دن کے ساتھ 10% کے خطرات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. پاکستان اگر یہ ادائیگیاں نہ کر پایا تو پاکستان یقینی طور پہ ڈیفالٹ کر جائے گا، اور اس کے بعد پاکستان کو اگر کوئی پیکج ملے گا تو پاکستان سے کچھ چیزوں کو کمپرومائز کرنے کا کہا جائے گا. میں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو پاکستان سے کمپرومائز کروائی جائیں گی اگر پاکستان ڈیفالٹ کر جاتا ہے خدا نہ خواستہ. تو عمران خان صاحب نے کہا یہ آرمی چیف کی تعیناتی کے معاملے میں جی ہم تو اب ہٹ گئے ہیں، جس کو دل کرتا ہے جو کرتا ہے یہ کریں، جس کو لگانا لگائیں. اتنا متنازع کر دیا اس معاملے کو، ہر کوئی اپنی اپنی چوائس لے کر مارکیٹ میں پھر رہا ہے. ٹی وی چینلز نام چلا رہے ہیں، وہ بننے والا ہے، وہ بننے والا ہے، وہ بننے والا ہے، یہ بننے والا ہے. سوشل میڈیا کے اوپر روزانہ نام آ رہے ہیں. اب تو سننے میں آ رہا ہے کہ محمد بن سلمان اور امریکہ کے فیورٹس بھی موجود ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی کو بنایا جائے کسی کو نہ بنایا جائے. یہ کیا چل رہا ہے پاکستان میں؟ ویری انفارچونیٹ. اور یہ چیز مجھے آج میرے ایک سورس نے بتائی، انہوں نے کہا جی کہ محمد بن سلمان اور امریکہ جو ہیں وہ بھی اس لحاظ سے ان کا بھی ایک نقطہ نظر ہے. اور میرے خیال میں پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، پاکستان کبھی بھی ایسا نہیں کرے گا، نہ پاکستان کو ایسا کرنا چاہیے، بلکہ پاکستان کو اپنے فیصلے ہمیشہ خود کرنے چاہیے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان نہیں کر پاتا. آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی عرب کے دباؤ کی وجہ سے پاکستان ایک کانفرنس میں نہیں جا پایا تھا، جو کوالالمپور سمٹ ہو رہا تھا. عمران خان صاحب نے کہا تھا میں جاؤں گا. تو یہ ممالک دباؤ ڈالتے ہیں، اپنی مرضی کے فیصلے دوسرے ملکوں میں کروانے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان کے اندر ان کے فیورٹس بھی ہوتے ہیں، سیاستدان بھی فیورٹ ہوتے ہیں، بیوروکریٹ بھی فیورٹ ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے اندر کے لوگ ان کے فیورٹ ہوتے ہیں. تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کے فیورٹ لوگ آگے رہیں. امریکہ تو یہ چاہتا ہے، باقی ممالک بھی یہ چاہتے ہیں. اب یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو پاکستان اگر اپنی خود مختاری، اپنی آزادی، اپنے اداروں کی عزت کو دیکھتے ہوئے خود فیصلہ کرے گا تو پاکستان کو فائدہ ہوگا. ادروائز پھر یہ جو کھیل اب چل رہا ہے 7 مہینے سے، یہی کھیل آگے چلے گا. اب تو لوگوں کو کھیلنا بھی آ گیا ہے. آئیے اور کھیلیے ان لوگوں کے ساتھ،
7 महीने में इन लोगों ने जो कुछ किया है इस मुल्क के अंदर, या जितने गिले और शिकवे किए हैं इन्होंने हुदूद के अंदर रहते हुए, अगले 7 महीने आप और देख लें। 7 साल आप देखना चाहते हैं, 7 साल और देख लें, क्योंकि ये है पाकिस्तान की मिडिल क्लास। मैंने एवं नहीं कहा था कि ये टक्कर के लोग हैं, बिला वजह मैंने नहीं कहा था। याद करें मैं आपको क्या कह रहा था, ये पहाड़ों से नहीं उतर के आए हुए जिनको आप गोलियां मारेंगे या कोई उनको आप दबा लेंगे या उनके ऊपर आप ऑपरेशन कर लेंगे, वो एक अलग चीज है। ये कोई मौलवी नहीं है जो काबू हो जाते हैं, ये कोई पिसा हुआ तबका भी नहीं है। ये पाकिस्तान की मिडिल क्लास बिल्कुल मुख्तलिफ लोग हैं। ये सवाल करते हैं, जवाब मांगते हैं और ये अपने दिमाग से सोचते हैं, तो ये टक्कर देंगे। और अभी तो बिल्कुल शुरुआत है, 7 महीने हुए हैं, अभी तो इनको समझ आना शुरू हुई है कि पाकिस्तान में हो क्या रहा है। जैसे जैसे इनको समझ आएगी, इनकी आने वाली नस्लें इस काम के लिए तैयार हो जाएंगी, तो ये बहुत ज्यादा टक्कर देंगे। तो इसलिए मेरे ख्याल में बजाय इसके कि घड़ियों के पीछे भागने के, बजाय इसके कि टके टके बंदों की जो पूरी दुनिया के अंदर जिनके ऊपर मुकदमात बने हुए हैं या वो इश्तिहारी हैं, उनकी मिन्नतें करने की और उनके आगे झुकने के या उनके गलत मुतालबात मान के उनसे एफिडेविट लिखवाने के, ये हरकतें अगर करनी है तो इसके बजाय अपनी इज्जत को बहाल करें और छोटी मोटी जिद और अना जो है उसकी कुर्बानी दे दें। इमरान खान साहब ने तो अपने आप से इसको ये कह के बाहर कर लिया है कि भाई ये जो हालत होगी ना, यहां पे मैं इसका हिस्सा नहीं बन सकता और मैं तो इससे अपने आप को पीछे हटा रहा हूं। ये जो दिल करता है इनका करें, जिसको दिल करता है ये लगाएं, लेकिन बहुत ही मुतनाज़ कर दिया है सारी की सारी चीजों को। इमरान खान ने अपने ऊपर मजीद कातलाना हमलों का खदशा भी दायर किया है। उन्होंने कहा कि मेरी जान को अब भी खतरा है, वो लोग मुझे दोबारा ख़त्म करने की कोशिश कर सकते हैं और बदकिस्मती से मुझे लगता है कि वो दोबारा कोशिश करेंगे। वो मुझे ख़त्म करना चाहते थे क्योंकि मेरी पार्टी पाकिस्तान की सबसे मकबूल सियासी जमात है और मुझे बड़े पैमाने पर अवामी हमायत हासिल है। मुझे रास्ते से हटाने का वाहिद तरीका मुझे ख़त्म करना है, लिहाजा ख़तरा मौजूद है। जनरल बाजवा के साथ इख्तलाफात क्या थे इमरान खान साहब के, उस पर उन्होंने थोड़ी सी बात की। उन्होंने कहा जी एक तो उस्मान बुज़दार वाला मामला था, वो चाहते थे कि अलीम खान को लगा दें और मैं कहता था नहीं, उस्मान बुज़दार ठीक है, अलीम खान से बेहतर है। फिर आपने देखा अलीम खान ने बाद में क्या किया। तो इमरान खान साहब ठीक थे उस मामले में, जनरल बाजवा का मशवरा अगर था तो फिर गलत था। दूसरा, इमरान खान साहब कहते हैं कि एक तो जनरल बाजवा करप्शन के खिलाफ नहीं थे और मैं कहता था करप्ट अनासर को सज़ाएं मिलनी चाहिए, लेकिन मैं ये देखता था कि उनको सज़ाएं नहीं मिलती थी और नैब को कंट्रोल जो है वो पाकिस्तान का एक और इदारा करता था, यानी इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की, तो वो फिर उनको लगता है कि ये एतराज़ था। तीसरा, उन्हें लगा कि जब मेरा टन्योर ख़त्म हो रहा था, यानी जब तरीके दम एतमाद आ रही थी, तो उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि फॉरेन पॉलिसी के ऊपर भी छोटा मोटा इख्तलाफ मौजूद है और चाइना, रशिया, एशियन ब्लॉक, यहाँ के जो लोग हैं, ये ब्लॉक का तो उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि यहाँ पे जो चाइना में, रशिया में ताल्लुकात बढ़ाना, पाकिस्तान के मफाद के लिए इस खित्ते में काम करना, इसका मतलब ये नहीं था कि बिल्कुल मगरिब के साथ आप ताल्लुकात काट देंगे या अमेरिका के साथ, लेकिन इसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि ये भी एक इख्तलाफ बन गया था। तो अब इमरान खान साहब जो है वो अपने आप को इस मामले से, तो उन्होंने कहा जी मैं थोड़ा सा दूर रखता हूं, लेकिन घड़ी वाले मामले में एक चीज मैं आपको और बताऊं, बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये जरा आप देख लें कि एक्चुअली घड़ी बिकी कैसे और बेची किसने और हुआ क्या। ये जो घड़ी बिकी है ना, ये वैसे प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में सबसे पहले आया, तो काशिफ अब्बासी साहब को इसका क्रेडिट बिल्कुल देना चाहिए। सबसे पहले उनके बकवाल ये है कि घड़ी इस्लामाबाद में शफीक नामी ताजिर को फरोख्त की गई थी। इमरान खान साहब ने ये 2 करोड़ में खरीदी थी तोशा खाना से। कुछ अरसे के बाद उन्होंने 5 करोड़ 10 लाख रुपए में इसको बेच दिया। शफीक ने मुत्तहिदा अरब अमारात के ताजिर अवैस मर्चेंट को घड़ी 6 करोड़ 10 लाख रुपए में फरोख्त की। फिर अवैस मर्चेंट ने अमारात की एक शख्सियत को घड़ी फरोख्त कर दी। उमर फारूक ने उससे खरीदी है। अब ये उमर फारूक को कौन लेकर आया, किसने उसको मनाया, किसने उसका एफिडेविट बनवाया, वजह यह है कि घड़ी उमर फारूक के पास है। अगर ये घड़ी किसी और काले चोर के पास होती तो उसकी मिन्नतें करते, उसको कहते तुम एफिडेविट बना दो, जो काम कहते हो हम कर देते हैं, लिहाजा इमरान खान के खिलाफ आकर बयान दे दो कि आपको घड़ी बेची और आकर फराग होगी ने बेची है। यानी जिसके बाद भी ये घड़ी होनी थी, कहानी यही बनाई जानी थी कि इसको फलां ने आके बेचा और फलां के कहने पे बेचा, अपने मुखालिफिन को फंसाने के लिए। तो ये है जी टोटल कहानी कि घड़ी किस तरह चली और किस तरह बिकी। अब तक की जो इतलात है वो ये, और तोशा खाना के अंदर इसकी रसीद भी मौजूद है। एक और आप हैरत की बात देखें कि वहां तोशा खाना के अंदर भी इसकी रसीद इमरान खान साहब ने कहा कि तो सारा एक्सपोज हो गया, वो तो वहां पे भी रिकॉर्ड मौजूद है। तो अब ये जो कहानी झूठी बनाई गई है और बनाकर लाई गई है और लाकर जियो पे चलाई गई है और अगले दिन पूरे पूरे अखबारात की जीनत बनाई गई है, इसके ऊपर जियो को जवाब तो देना पड़ेगा। जंग ग्रुप प्रोपेगेंडा सेल बन के काम कर रहा है पीडीएम का,
اور ان کے سہولت کاروں کا تو کب تک کرے گا؟ لوگوں میں بہت بری طرح ایکسپوز ہو جائے گا۔ اب ان چیزوں کو گھمانے کے لیے، ٹوسٹ کرنے کے لیے ایک نیا گیم کھیلا جا رہا ہے، اور وہ گیم یہ ہے کہ یہ ایک اور چیز تھی، وہ بھی اسلام آباد میں بکی تھی، وہ یہاں بکی تھی، وہ اب ساری چیزوں کو گول مول کریں گے۔ اب یہ جو گھڑی ہے نا جس کے پیچھے سارے بھاگ رہے تھے، اب یہ سارے کے سارے اس گھڑی سے بھاگنا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن میرا ایک سادہ سا سوال ہے، ایک بندے نے گھڑی خریدی، اس نے بیچ دی، بیچ کے اس نے پیسے کہیں بھی استعمال کیے، وہ کہتے ہیں فلائی کاموں پہ کیے، چلے کہیں بھی استعمال کیے، اس میں کیا غیر قانونی ہے یا اس میں کیا غلط ہے؟ نواز شریف نے اسی توشہ خانہ سے عمران خان سے 10 گنا زیادہ چیزیں خریدی ہیں، مریم نواز نے یہاں سے چیزیں لی ہیں، زرداری نے یہاں سے چیزیں لی ہیں۔ مریم نواز کے پاس تو نواز شریف کے ذریعے سے ہی آئی ہے۔ اس توشہ خانہ سے زرداری خاندان، گیلانی خاندان، شریف خاندان، مشرف خاندان، سب نے اس توشہ خانہ سے تحائف لیے ہیں۔ اب جس نے وہ تحفے لیے ہیں، ان تمام لوگوں نے ان تحفوں کو کہاں کیا؟ آج تک کسی نے سوال کیا؟ یا یہ سوال صرف عمران خان سے ہونا ہے؟ اگر غیر قانونی ہے تو سب کے لیے ہے نا، اگر نہیں ہے غیر قانونی تو کسی کے لیے بھی نہیں ہے۔ تو ایک ریکارڈ مانگا ہوا ہے قانون کے مطابق کہ جناب آپ 1990 سے اب تک کا ریکارڈ دے دیں، 1947 سے اب تک کا ریکارڈ دے دیں، ننگا کریں، ساروں کو بتائیں کون کون کیا کیا لے گیا۔ گاڑی نکالنا غیر قانونی ہے، انہوں نے گاڑیاں نکالی ہیں۔ گھڑی نکالنا غیر قانونی نہیں ہے، گھڑی نکالی جا سکتی ہے، قانون کہتا ہے، گاڑی نہیں نکالی جا سکتی۔ انہوں نے گاڑیاں نکالی ہیں توشہ خانہ میں سے جو غیر قانونی ہے، اس پہ کوئی بات ہی نہیں کرتا۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔